व्यूअर्स, ये जनाब हमारा पहला टूर जो है 2023 का स्पेन, पुर्तगाल और मोरक्को का शुरू हो गया है। इस वक्त हम मॉन्ट्रियल एयरपोर्ट पे पहुंच गए हैं। हमारे साथ हमारे दोस्त हैं जुनैद अब्बासी साहब, ये हमें लेके आए हैं। बड़ी ज़बरदस्त गाड़ी है भाई इनकी, ये देखें पोर्श पे लेके आए हैं हमें, तो वैल्यू थोड़ी सी बढ़ गई हमारी ज़रा। जिया है मैं भूल गया था। और भाई ये देखें सामान तैयार है, हम लोग सब तैयार है जाने के लिए। और क्या बात है। और ये जनाब हमारे और दोस्त हैं, इनका नाम भी जुनैद है। ये किर्गिस्तान जा रहे हैं हमारे साथ, ये हमारे साथ ही रहे थे, तो हम लोग जा रहे हैं। अब आप जाएंगे किर्गिस्तान, मैं जाता हूँ स्पेन, और मैं टैपस खाऊंगा। आप क्या खाएंगे वहाँ पर? देखिए, मैं तो ये कहता हूँ कि शेख जाए मक्के, हम तो इंग्लिस्तान देखेंगे, वो देखें घर खुदा का, हम खुदा की शान दें। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। तो भाई अच्छा जी जुनैद साहब, बड़ा ज़बरदस्त रहा कि आपसे भी यहाँ पर आपके साथ जा रहे हैं। हालांकि हमारे रास्ते जुदा जुदा हो जाएंगे। तो आप तो भाई बहुत मुल्कों में घूमे हुए हैं, तो ज़रा ये बताएं कि अज़रबैजान, किर्गिस्तान और दूसरे सेंट्रल एशियन स्टेट जो है, वहाँ पे क्या हालात चल रहे हैं, कैसी ज़िंदगी है वहाँ की? मैं सुना होगा कि कोहकाफ हुआ करता था, कोहकाफ की परियां और जिन। तो ये वो ममालिक हैं जहाँ पे मर्द बड़े मजबूत और लंबे चौड़े होते थे और ख़वातीन बड़ी खूबसूरत होती थी, तो वो उसको कोहकाफ का नाम दे दिया गया। ये कैसी लाइफ कैसी है वहाँ पर? क्या डेवलप कंट्री है या जिस तरह हमारा पाकिस्तान है, इस तरह के कुछ मुल्क हैं? कैसे मुल्क है भाई वो? जी, ये पोस्ट सोवियत यूनियन कंट्रीज़ हैं और बड़े खूबसूरत मुल्क हैं, लेकिन उनमें ट्रांजिशन हुई है। सो तकरीबन 1990 के करीब ये आज़ाद हुए सारे सोवियत यूनियन टूटने के बाद, और अब वहाँ पे सिचुएशन ये है कि वो तकरीबन, इनको कंट्रीज़ इन ट्रांजिशन कहा जाता है, और ये तकरीबन कैच अप कर चुके हैं। अब आप जाएं वहाँ पे तो ये वेस्टर्न कंट्रीज़ ही लगते हैं फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस। तो आज़ादी है, हकूकी इंसानी आज़ादी से कहते हैं, ह्यूमन राइट्स वगैरह हैं वहाँ पर कि नहीं? अब ये ज़रा थोड़ा सा मुश्किल सवाल है, और ये डिपेंड भी करता है कि आप ह्यूमन राइट्स किसको गर्दानते हैं। अगर तो हम कंपेयर करें कनाडा के साथ, तो ऑफ कोर्स दे आर इन कंट्रीज इन ट्रांजिशन, और वो अभी उस मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन अगर आप पाकिस्तान के साथ मुकाबला करें, तो मेरा ये ख्याल है कि वहाँ पे आम आदमी की ज़िंदगी ज़्यादा आसान है पाकिस्तान के में एक आम आदमी को। वहाँ तो मैं तो उसी को लाइट तो नहीं जाती, हाइड्रो बिल्कुल नहीं, गैस वैस टाइम पे मिल जाती है लोगों आज को? तक मुझे कोई 1 साल हो गया, आज तक एक दफ़ा भी मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया आउटेज। तो आप तो असल में काफ़ी बड़े ओहदे पे वहाँ काम करते हैं। मैं आपका बताऊंगा नहीं लोगों को कि भाई आप किस पे हैं, लेकिन काफ़ी बड़े ओहदे पे काम करते हैं आप वहाँ पर। और आप सारी उम्र मुख्तलिफ मुल्कों में आपने विज़िट किया, आपने इराक़ में भी काम किया, इंटरनेशनल डेवलपमेंट में आप काफ़ी इन्वॉल्व हैं, आपने पाकिस्तान में भी काम किया है और मुख्तलिफ मुल्कों में भी काम किया है। तो आप क्या बताएंगे हमारे पाकिस्तानियों को कि वो विज़िट के लिए अगर आएँ तो जाएँ कौन सी जगह पे, अज़रबैजान में या किर्गिस्तान में जाएँ? ज़रूर आना चाहिए और ज़रूर विज़िट करना चाहिए। ख़ास तौर पे मैं ये रेकमेंड करता हूँ कि उज़्बेकिस्तान एक मुल्क है, ताशकंद, समरकंद और बुखारा, वहाँ पे ज़रूर जाएं, इसलिए कि वहाँ पे एक ख़जाना है इस्लामिक हिस्ट्री का। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने अहादीस कलेक्ट की थी, उनका मज़ार है। एक सहाबी रसूल वहाँ पे हैं। लेकिन उसके साथ साथ आपको ये सुन के हैरत होगी कि वहाँ पे यूनिवर्सिटियाँ थीं, बहुत बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ थीं 13वीं और 14वीं सदी में, जो कि जिस वक्त हम ताजमहल बना रहे थे वहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ थी। बताएँ आप जी बताइए कि अज़रबैजान वगैरह में इस्लाम की क्या नौइयत है, किस किस्म का इस्लाम वहाँ पर? जैसे हमारा देखिए, वहाँ पे सिचुएशन ये है कि पॉपुलेशन की मेजॉरिटी ख़ुद को बड़े फ़ख्र से मुसलमान कहती है, लेकिन वहाँ ऐसा इस्लाम नहीं है जो जिसके हम आदी हैं पाकिस्तान में। यानी वहाँ पे पाबंदियाँ नहीं हैं, बल्कि आप अपना मज़हब को, अपने फेथ को, अपने ईमान को फॉलो करते हैं अपनी फ़िक्र की आज़ादी के साथ। कि नौजवान नस्ल बहुत ज़्यादा माइल है
اپنے روٹس کی طرف واپس آنے کی، لیکن ان پہ بھی کوئی پابندی نہیں ہے. اسی طرح پہ ان پہ بھی کوئی پابندی نہیں ہے جو فالو کسی وجہ سے نہیں کرنا چاہتے اس طرح سے، جس طرح سے جیسے ہمارے ہاں دینی حضرات جو ہے. جو پاکستانی وہاں جاتے ہیں ان کو وہ لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمارا گرین پاسپورٹ جو ہے وہ کئی ملکوں میں ہم جاتے ہیں تو ہمارے ساتھ بڑی زیادتیاں ہوتی ہیں. جی دیکھیے، مختلف وجوہات کی وجہ سے آذربائیجان میں تو ہمارے پاسپورٹ کی بڑی عزت ہے. کرغزستان میں پاکستانی اسٹوڈنٹس بہت زیادہ ہیں. اس وقت کوئی 10,000 کے قریب اسٹوڈنٹس ہیں. بھائی یہ بات نوٹ کر لیں، کرغزستان میں جو ہے وہ پاکستانی اسٹوڈنٹس بہت زیادہ ہیں. سوال یہی ہوگا کہ ان کا وہاں کے جو گریجویٹس ہیں کہ ان کی کیا رینکنگ ہوتی ہے، کیسے وہ کنسیڈر کیے جاتے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں جاب کے سلسلے میں. جی میں اس سلسلے میں غالباً زیادہ تو نہیں بتا سکوں گا، اس لیے کہ میرا ذاتی طور پہ ایسے اس میں کوئی تجربہ نہیں ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جیسے میڈیکل سکولز ہیں وہاں سے جو گریجویٹس آتے ہیں پاکستان میں آ کے کوئی ایک آدھ امتحان دینے کے بعد پاکستان میں پریکٹس کے لیے وہ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں. لیکن یہ میں ضرور بتا سکتا ہوں کہ بہت بڑی تعداد اسٹوڈنٹس کی ہے جو وہاں پہ تعلیم کے لیے مقیم ہے. اور بھائی ہم یہ یہاں کے بزنس لاؤنج میں آ کے بیٹھ گئے ہیں اور جنید صاحب ہمارے ساتھ ہیں. یہاں پر ہمارا اسٹے آدھے گھنٹے کا ہوگا، اس کے بعد فلائٹ تیار ہے جانے کے لیے لنڈن، اور لنڈن سے پھر میں وہاں سے جاؤں گا سول اسپین، اور پھر اسپین میں پھر آپ کو وہاں پہ دکھائیں گے. ابھی تو بھائی یہ ہے کہ تھوڑی سی پیٹ کی پوجا کرنی چاہیے، اور پوجا جو ہے وہ ہم نے یہ کیا ہے کہ چوز کیا ہے یہاں پہ چکن ود سم مجھے الفریڈو ساس کے ساتھ لگ رہا ہے، ٹومیٹوز اور کچھ تھوڑا سالڈ ہے، اور یہ چلی سوپ ہے. اور جناب یہ دیکھیں ایسے ہم بیٹھے پیچھے جہاز ہے. آپ بتائیں کیسا لگا آپ کو کھانا؟ جی کھانا تو بڑا اعلیٰ، جیسا کہ آپ نے کہا کہ سب کچھ اچھا ہے. اور ایک جو مزے کی بات ہے اور ہمارے لیے اچھی بات ہے کہ تمام کھانے حلال ہیں، تو تمام میٹ حلال میٹ استعمال. اچھا یہ دیکھیں کتنی زبردست بات ہے کہ اس لاؤنج میں ہم مونٹریال میں بیٹھے ہوئے ہیں، بزنس لاؤنج میں ہیں، اور جو ہم کھانا کھا رہے ہیں وہ سارا کے سارا حلال ہے. اور اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ مونٹریال آئیں اور کبھی بزنس لاؤنج میں آئیں تو یہاں پر ان سے آپ پوچھ لیں اور بتا دیں گے آپ کو کہ ہاں جی حلال ہے کہ نہیں حلال ہے. تو بہرحال کھانا مزے کا ہے. اچھا جنید صاحب آپ یہ بتائیں آپ کہ ابھی آپ نے کافی بتایا سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے بارے میں، اور کون کون سے ملکوں میں آپ نے کام کیا اور کیا کچھ دیکھا، کیا کچھ دیکھا کوئی، اور مڈل ایسٹ میں بھی آپ نے کافی ٹائم گزارا ہے. جی بس وہ ایسا ہے کہ ابن بطوطہ کے تعاقب میں رہے ہیں، تو مڈل ایسٹ میں مسقط، عمان اور عراق، یہ دو کنٹریز ہیں جہاں پہ ایکسٹینسولی کام کیا ہے، اور کچھ عرصہ دبئی میں. اور اس کے علاوہ فارمر سوویت یونین میں سینٹرل ایشین اسٹیٹس تقریباً میں نے ساری کور کی ہیں آج کل، تاجکستان اور کرغزستان میں. اور آذربائیجان کا تو آپ نے بتا دیا، اس کے ساتھ ہی جارجیا ایک چھوٹا سا ملک ہے وہاں پہ. پاکستانیوں کے ایک لحاظ سے آذربائیجان میں بہت عزت ہوتی ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے بڑے بھرپور طریقے سے ساتھ دیا تھا آذربائیجان کا جب ان کی لڑائی، ان کی جنگ ہوئی تھی آرمینیا کے ساتھ. تو اس کے علاوہ میری ایک اسائنمنٹ، جی میں کچھ عرصہ بنگلہ دیش میں، اور میری ایک اسائنمنٹ ایسی تھی جو بیس تو سری لنکا میں تھی، لیکن میں پورا ایشیا ریجن کور کر رہا تھا UNDP کے لیے. تو اس میں پھر مجھے بہت سارے ممالک میں انکلوڈنگ انڈیا، بنگلہ دیش اور ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے کچھ ملک ہیں، لاؤس، ویتنام، کمبوڈیا، ان ممالک میں جانے کا اتفاق ہوا. بس جی وہ کہتے ہیں کہ زنجیروں کبھی کڑی نہ پڑی ہو، دیوانے کا پاؤں درمیان ہے. کیا بات، بہت اچھا شعر ہے، زبردست بات ہے. تو جناب اس کے ساتھ ہی ہمارا ٹائم ہو گیا بورڈنگ کا، اور کال ہونے والی ہے اس کی. تو جنید صاحب ہم آپ کو یہاں پہ خدا حافظ کریں گے، اور تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. بورڈنگ ہو گئی ہے بھائی، جا رہے ہیں اب جہاز کی طرف، اور دیکھتے ہیں کتنے بجے سے ہوتی ہے. رائٹ ٹائم ابھی تک لگ رہا ہے. ایئر ٹرانسلیٹ کی میں نے پہلے ویڈیو بنائی تھی اور وہ کافی اچھی لگتی ہے. ابھی ہم دیکھیں گے ادھر کی روانگی ہے اور اپنا فن ہوگا شروع.
Landing. Thank you. If you would like to join us, please lower your tray table and raise your chair back. तकरीबन 1 घंटा रह गया है लंदन पहुंचने में, तो अनाउंसमेंट हुई है अभी और उसमें बताया है कि 1 घंटे में पहुंच जाएंगे। और दोस्तों जनाब हम पहुंच गए हैं इस वक्त लंदन में गैटविक एयरपोर्ट पर, और अभी यहाँ पर हमारा जो है वो तकरीबन 8 घंटे का स्टॉप ओवर है। उसके बाद 2 घंटे की फ़्लाइट लेकर हम जाएंगे जनाब स्पेन सिविल।